फरमाया अबू बकर फिल जन्ना, उमर फिल जन्ना, उस्मान फिल जन्ना, अली फिल जन्ना। इन चारों को जन्नत की खुशखबरी देने में तरतीब में सबसे पहला नाम किसका लिया? दूसरे नंबर पर, तीसरे पर और चौथे पर। मेरे दोस्तों एक वाकया नहीं, कई वाकयात हैं जिनमें इस तरह से इशारा कर दिया, और ये तरतीब भी यही बता रही है और अल्लाह की तरफ से फैसला भी यही बता रहा है कि सिद्दीक वफ़ात पा रहे हैं पहले, फिर उमर, फिर उस्मान, फिर अली। अब अगर खिलाफत आ जाती अली मुर्तज़ा की तो अल्लाह ने 63 साल तक उनको ज़िंदगी देनी थी, तो वो खुलफ़ाए राशिदीन का जो बाप था वो एक के साथ रहता और इस तरह से एक पूरी नस्ल सहाबा कराम की चली जाती। अल्लाह ने मुहाजिरीन और अंसार को, हजूर के जानिसारों को यह मकाम बख्श दिया। अबू बकर खलीफा अव्वल हैं, उमर फारूक खलीफा सानी हैं, उस्मान गनी खलीफा सालिस हैं, और खलीफा राशिद चहारम कौन हैं? कहो अली मुर्तज़ा हैं। अब मैं कैसे बताऊं मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी हिजरत की। यहाँ एक बात ज़रूर बताता हूँ कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ, लेकिन जब सामान वो अमानत हज़रत अली मुर्तज़ा दे चुके तो मेरे दोस्तों और बुजुर्गों उसके बाद तने तनहा हिजरत कर रहे हैं, तने तनहा हिजरत कर रहे हैं, मक्का से मदीना हिजरत कर रहे हैं। शुजाअत की बात करता हूँ, रात के अंधेरों में चल रहे हैं, सहराओं से गुजर रहे हैं, पहाड़ों को अबूर कर रहे हैं, और उस वक़्त जबकि 3 दिन और 3 रात हजूर गार में होते हैं, ये सामान देख के चल पड़ते हैं। हजूर अभी कुबा में पहुँचे होते हैं कि अली मुर्तज़ा पहुँच जाते हैं। मेरे दोस्तों अली मुर्तज़ा कुबा में पहुँच गए, वहाँ पर मस्जिद कुबा की तामीर में हिस्सा लिया, फिर उसके बाद मदीना आए, जब आपके साथ साथ रहे वहाँ मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी की तामीर में हिस्सा लिया। ज़मीन सिद्दीक़ अकबर ने ख़रीदी थी, सहाबा सारे तामीर कर रहे थे, अली भी उनमें तामीर करने वालों में से थे, अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अब जब मदीने में पहुँच गए मेरे दोस्तों, सिवाय ग़ज़वा तबूक के तमाम ग़ज़वात में शिरकत की है, और उसमें शाना बशाना बल्कि तलवार लेकर अलमबरदार बनकर झंडे उठाकर हमेशा आगे रहे हैं। अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को यह शर्फ हासिल है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी छोटी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह किसके साथ किया? अली के साथ किया। अली को भी ख्वाहिश थी, रसूल को भी ख्वाहिश थी, मगर किसके फ़ैसले की इंतज़ार थी? क्योंकि हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने अपनी मर्ज़ी से न शादियाँ की हैं न अपनी बेटियों की शादी की हैं। किसके हुक्म से की हैं? अल्लाह के हुक्म से की हैं। अल्लाह का हुक्म पहुँचा, आपने फरमाया अली तेरी शादी फ़ातिमा के साथ होगी, महर तूने अदा करना है। अली ने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, ज़िर्रा है, एक घोड़ा है। फरमाया घोड़े को छोड़िए, यानी ऊँटनी है या घोड़ा है, इनमें 2 रिवायतें हैं, अगर ऊँटनी भी हो तो सवारी है, घोड़ा भी हो तो सवारी है। फरमाया सवारी को रखिए क्योंकि ये जिहाद में काम आएगी। कहाँ काम आएगी? मेरे दोस्तों जिहाद से रोगर्दानी मत करो, सवारियाँ रखने का हुक्म हुआ तो जिहाद के हुक्म के साथ हुआ। नेज़े मदीने की वो घर जो किसानों के घर थे, मदीने में फसल हुआ करती थी। ये देखें भाई अब्बास बावज़ीर साहब बैठे हैं, मैं इनका तारुफ बाद में कराऊंगा। मेरे दोस्तों इस तारीख को ज़हन में रखिए कि मदीने में लोग किसान थे, वो ज़मींदारा करते थे, घरों में अपने घरों में बीज रखते थे, फसलें रखते थे। मगर जब मदीना मुनव्वरा में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लामी रियासत का आगाज़ फरमाया तो मदीने का हर घर असले की फैक्ट्री बन गया। मदीने का हर घर असले की फैक्ट्री बन गया। बदर के मैदान में ज़िरा पहनी गई तो मदीने में तैयार हुई, तलवारें उठाई गई, फिर औद में और असला बढ़ा, उस तरह खंदक में और असला बढ़ा, बढ़ता चला गया। और मेरे दोस्तों और आपने तरगीब दे दी थी कि इस्लाम के मुजाहिद बनो, घरों में औरतों से भी असला बनवाओ। हाँ, आज हम इन चीज़ों से दूर हो चुके, इसलिए कुफर हमारे ऊपर अपने हथियार बरसा रहा है, हम उससे ख़रीद रहे हैं। मेरे दोस्तों चाहिए तो ये था कि तमाम इस्लामी हुकूमतें इनके पास दौलत है, अपनी असले की फैक्ट्रियाँ इतनी बना देती कि कुफर मरऊब हो जाता। इसलिए पाकिस्तान से आज भी बड़ी कुव्वतें मरऊब हैं, डरती हैं कि अगर वो ये कहें कि हमारे पास एटम बम है तो हमारे पास इस्लामी एटम बम है इंशाअल्लाह।
اور یہ بھی سن لو میرے دوستو، منایا تو ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے ہے، چلائیں گے مجاہدین انشاءاللہ۔ انشاءاللہ چلانے کا وقت بھی، بولو ڈرتے کیوں ہو، چلانے کا وقت بھی قریب ہے انشاءاللہ۔ نصر من اللہ وفتح قریب۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، میں کیسے بتاؤں تاریخ، حضرت علی مرتضیٰ زرہ لے کر بہر جا رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہر ادا کرنا ہوگا۔ آج بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے شادیاں کی ہوئی ہیں، مسلمان خاندان سے تعلق رکھنے والے، اپنی بیویوں کے مہر کھا جاتے ہیں۔ میرے دوستو، قرآن کا حکم ہے کہ مہر ادا کرو، اتنا زیادہ مت رکھو کہ ادا نہ کر سکو، اتنا رکھو جتنا تم دے سکتے ہو۔ یہ کس کا حکم ہے؟ اللہ کا حکم ہے۔ میں کبھی خانگی مسائل میں بتاؤں گا کہ مہر کے بارے میں کیا احکامات ہیں۔ یہ نہیں کہ اتنا کم سے کم رکھو کہ بیٹی کا یا اپنی یعنی بہن کا تحفظ بھی نہ ہو سکے، جتنی استطاعت آگے والی کی ہو اس کے مطابق رکھو۔ یہ نہیں کہ فاطمی مہر رکھ دو۔ فاطمی مہر حضرت علی کی استعداد پر تھا۔ ام حبیبہ کا نکاح ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، کتنا بڑا مہر ادا کیا گیا۔ میں یہاں بتا دینا چاہتا ہوں، فقہا نے اس بابت میں یہ کہا ہے کہ بیٹی کا رشتہ جب تم کسی کے ساتھ کرو، جب بہن کا رشتہ جو کسی کے ساتھ کرو، تو مہر در حقیقت ان کا تحفظ ہے، ان کی مستقبل کی زندگی کا تحفظ ہے۔ جس قدر آگے والا رشتہ جو مانگ رہا ہے، جس استطاعت کو وہ رکھتا ہو اس کے مطابق رکھو، ظلم نہ ہونے پائے۔ بڑا مہر نہ رکھو مگر استطاعت کے مطابق۔ ایک بہت بڑا بینک بیلنس رکھنے والا شخص ہے، وہ کہتے ہیں جی فاطمی مہر، یہ مذاق ہے اس بات کا۔ ہاں، غریب کے ساتھ غریبانہ انداز ہو، امیر کے ساتھ امیرانہ انداز ہو، اس لیے کہ وہ امیر ہے، وہ دوسری شادی کر لے گا، تمہاری بیٹی کے پاس کیا تحفظ ہوگا؟ وہ اپنے تحفظ کو بھی قائم رکھے۔ میرے دوستو، یہ مسائل ہیں، میں کبھی ان پر بیان کروں گا۔ اسلام نے توازن قائم کیا ہے۔ علی مرتضیٰ زرہ لے کر جا رہے ہیں کہ فاطمہ الزہرا کا مہر ادا کرنا ہے۔ عثمان غنی پوچھتے ہیں علی کہاں جا رہے ہو؟ یہ زرہ بیچنے جا رہا ہوں۔ کہا کس لیے؟ کہ فاطمہ کا مہر دینا ہے۔ کہا کتنی قیمت ہے؟ 470 درہم طے ہوئی۔ حضرت عثمان غنی نے 470 درہم دیے اور زرہ کیسے بولو لے لیا۔ کیوں لے لیا؟ کہ ملکیت اب کس کی ہے؟ میری۔ یہ زرہ اب کس کی ملکیت ہے؟ عثمان کی ملکیت ہے۔ آؤ یہاں ایک خوبصورت بات بتاتا ہوں۔ جب زرہ کی قیمت بھی دے دی، 470 درہم دے دیے، اس کے بعد زرہ لے لیا، تو اپنے زرے کو ہاتھ میں لے کر علی مرتضیٰ کو یوں دے کر کہہ رہے ہیں کہ علی اب یہ میری طرف سے ہدیہ ہے کہ جب میدان جہاد میں یہ استعمال ہوگا، عثمان کے نام اعمال میں ثواب آئے گا۔ کیسے بتاؤں ان کا آپس میں کیا تعلق تھا؟ میرے دوستوں اور بزرگوں، جب دعوت ولیمہ ہوئی علی مرتضیٰ، اس وقت ان کی دعوت ولیمہ پر صحابہ کو رشک آیا۔ ابو بکر صدیق کھانا لا رہے ہیں، عمر فاروق کھانا لا رہے ہیں، عثمان غنی کھانا لا رہی ہیں، لا رہے ہیں۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، کیسے بتاؤں جب بات آئی کہ اب فاطمہ کو کس طرح روانہ کیا جائے، حضرت ابو بکر صدیق نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ام ایمن تو جائے گی، میں اپنی بیوی کو بھیج دیتا ہوں۔ اسماء بنت امیس آئیں جنہوں نے حضرت فاطمہ الزہرا کو اس طرح سے دلہن بنا کر نکالا، اٹھایا۔ میرے دوستو، اس میں کوئی تکلف نہیں کیا گیا تھا، ایک چکی دی گئی تھی۔ جہیز میں کیا دیا گیا وہ میں کبھی بتاؤں گا، اب وقت نہیں تشریح کرنے کا کیونکہ موضوع لمبا ہو گیا۔ میں اتنا عرض کر دوں کہ جو تکیہ دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی۔ جو چادر دی، اس طرح سے برتن میں 2 برتن دیے۔ اس طرح میرے دوست اور بزرگوں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ الزہرا کی شادی کس کے ساتھ کر دی؟ علی مرتضیٰ کے ساتھ کر دی۔ علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے اولاد عطا فرمائی، جن میں حسن، حسین، یہ 2 بیٹے جو زندہ رہے، ایک محسن بیٹا تھا جو فوت ہو گیا تھا۔ اس طرح سے 2 بیٹیاں عطا فرمائی، ام کلثوم اور زینب۔ کون؟ زینب اور ام کلثوم۔ یہ حضرت فاطمہ الزہرا کے بطن سے پیدا ہوئی تھی۔ کس سے پیدا ہوئی تھی؟ فاطمہ الزہرا کے بطن سے پیدا ہوئی تھی۔ میرے دوست اور بزرگوں، ام کلثوم جو حضرت علی مرتضیٰ کی بیٹی ہے، اس کا نکاح حضرت عمر فاروق کے ساتھ ہوا۔ کس کے ساتھ ہوا؟ حضرت عمر فاروق کے ساتھ، خلافت فاروقی میں۔ اور جو زینب حضرت حسین کی بہن تھی، ان کا نکاح
ہاشمیوں کے ساتھ ہوا، مگر میرے دوستوں اور بزرگوں ان کے آنے والے باپ جو خامن تھا، اس کی جو بیٹی تھی، جو ستیلی بیٹی حضرت زینب کی تھی، وہ بیوی تھی یزید کی۔ اب میں زیادہ